बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दीन इस्लाम 360 के तमाम सामेईन को अस्सलामु अलैकुम। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म की तामील की। उनकी जिंदगी आराम और सुकून से बसर होने लगी। वो जन्नत के फल खाते, उसका पानी पीते, दरख्तों के साए से लुत्फ उठाते, घूमते फिरते और अल्लाह का शुक्र अदा करते, उसकी तारीफ बयान करते, उसे सजदा करते, उसकी तस्बीह करते और नेमतों की कदर करते। जिस दरख्त से उन्हें रोका गया था उसके करीब भी ना जाते। इन हालात को देखकर शैतान का गुस्से से बुरा हाल हो गया। वो इन दोनों को खुश देखता तो उसके सीने पर सांप लौटने लगते, बुरी तरह तिल मिलाने लगता। वो हसद की आग में जलने लगा। आखिर रह न सका। एक दिन दोनों के पास आया और उनसे कहने लगा, मैं तुम दोनों को देखता हूँ तुम आराम और सुकून की जिंदगी बसर कर रहे हो। दोनों ने कहा, हाँ ऐसा ही है, अल्लाह का शुक्र है, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं। अब शैतान ने कहा, तब फिर क्यों ना मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं, तुम्हें एक चीज के बारे में बताऊं। अगर तुमने मेरी बात मान ली तो तुम्हारी जिंदगी और पुरलुत्फ हो जाएगी। उन्होंने पूछा, वो क्या चीज है? इब्लीस फौरन बोला, वो उस दरख्त का फल है, तुम क्यों उसको नहीं खाते? ये कहते हुए उसने उस दरख्त की तरफ इशारा किया जिसको उनके लिए हराम करार दिया गया था। इब्लीस की बात सुनकर उन्होंने कहा, अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि हम उस दरख्त का फल ना खाएं। हम अपने रब की नाफरमानी कैसे कर सकते हैं? अब शैतान अपनी खबासत पर उतर आया। उसने कहा, तुम्हें मालूम है अल्लाह ताला ने तुम्हें उस दरख्त के फल को खाने से क्यों रोका है? दोनों बोले, हमें मालूम नहीं। इब्लीस ने कहा, तुम्हें तुम्हारे रब ने इस दरख्त के फल से इसलिए रोका है कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ, इस जन्नत में हमेशा रहने वाले ना बन जाओ। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने अब भी उसकी बात ना मानी। उधर इब्लीस भी बराबर कोशिश करता रहा। उसने कसमें खा खा कर कहा, मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूँ, मेरी बात मानकर तुम फायदे में रहोगे। आखिर दोनों शैतान की बात में आ गए, अल्लाह के हुक्म को भूल गए और उन्होंने उस दरख्त का फल खा लिया। और ऐसा पहली बार हुआ। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम से चूक हो गई। अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को उस दरख्त का फल खाने से मना फरमाया था। जब तक उन्होंने उस दरख्त का फल नहीं खाया था वो आराम और सुकून की जिंदगी बसर कर रहे थे। जन्नत में आराम ही आराम था। उन्हें मालूम नहीं था भूख क्या चीज है, प्यास किसे कहते हैं, सर्दी गर्मी क्या होती है, डर किसे कहते हैं, गुस्सा क्या होता है, शर्मिंदगी किसे कहते हैं। लेकिन जो ही उन्होंने उस दरख्त का फल खाया उन सब चीजों को महसूस करने लगे। फल खाते ही उनके कपड़े उतर गए। वो दोनों सख्त परेशान हुए और जन्नत के पत्तों से अपने बदन को ढांपने लगे। दोनों ने बहुत शर्म भी महसूस की कि अल्लाह ताला के हुक्म को भूल गए। उन्हें सजा का खौफ भी महसूस हुआ। लिहाजा अल्लाह की तरफ ध्यान दिया और उसके हजूर दुआ की, ऐ अल्लाह हमसे भूल हुई, तू हमें माफ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ कर दे। उस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या मैंने तुम दोनों को उस दरख्त से ना रोका था और ये ना कहा था कि शैतान तुम दोनों का वाज़े दुश्मन है? दोनों ने अल्लाह के हजूर दुआ की, ऐ हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया। अगर तूने हमें मुआफ ना किया और हम पर रहम ना किया तो वाकई हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने उनके गुनाहों को माफ कर दिया। अलबत्ता उन्हें और शैतान को हुक्म दिया, तुम यहाँ से उतर जाओ, तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो। अब तुम्हारे पास जब कभी मेरी तरफ से हिदायत पहुंचे तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा ना तो वो भटकेगा ना तकलीफ में पड़ेगा। फिर अल्लाह ताला ने उन दोनों से फरमाया, इब्लीस जमीन पर भी तुम दोनों का दुश्मन होगा जैसा कि वो जन्नत में तुम्हारा दुश्मन था। जमीन पर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम की जिंदगी जन्नत से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। जन्नत में उनको बगैर मेहनत के सारा कुछ मुयस्सर था। धूप थी ना प्यास, थकावट थी ना भूख और ना ही लिबास के लिए तगोदौ करना पड़ती थी। गर्ज उन सब चीज़ों से बेनियाज थे, लेकिन दुनिया में आकर उनको रोज़ी की तलाश करना पड़ी। अब वो रोज़ी के लिए खेती बाड़ी करते, हल चलाते, रहने के लिए मकान और पहनने के लिए कपड़ा हासिल करने के लिए भी उनको जुस्तजू करना पड़ती। बल्कि इसी तरह सैयदा हव्वा अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे घर के अंदरूनी मामलात भी थे। खाना पकाना, घर की हिफाजत करना, बच्चों की देखभाल करना, कपड़े लिबास के लिए मेहनत करना,
یہ سب کام ان کے ذمے تھے۔ اس طرح اس زمین پر انسان کی زندگی کی ابتدا ہوئی۔ صحیح بخاری میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان کا قد 60 ہاتھ لمبا تھا۔ پھر فرمایا، جاؤ اور ان فرشتوں کو سلام کہو، دیکھنا وہ کن لفظوں میں تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں، کیونکہ وہی تمہارا اور تمہاری اولاد کا طریقہ سلام ہوگا۔ سیدنا آدم علیہ السلام گئے اور کہا، السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب دیا، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ، یعنی فرشتوں نے جواب میں ورحمۃ اللہ کا اضافہ کر دیا۔ دنیا میں آنے کے بعد سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد اور ان کی اولاد کی اولاد بہت زیادہ ہو گئی۔ ان کی اولاد زمین میں کھیتی باڑی کرنے لگی، بھیڑ بکریاں چرانے لگی۔ وہ زمین کے پھل کھاتے، بکریاں چراتے، دودھ پیتے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے۔ زمین پر اللہ تعالیٰ نے انہیں جتنی نعمتیں عطا کی تھیں ان کا شکر ادا کرتے۔ سیدنا آدم علیہ السلام اس کے ساتھ اپنی اولاد کو حکم دیتے کہ اللہ کی عبادت کرو۔ آپ انہیں شیطان اور اس کے وسوسوں سے خبردار کرتے، اس لیے کہ اس کی وجہ سے ہی انہیں جنت سے نکلنا پڑا تھا۔ سیدنا آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے۔ آپ نے زمین پر زندگی بسر کی، زمین میں کام کیا، خود بھی اللہ کی عبادت کی اور اپنی اولاد کو بھی اللہ کی عبادت پر لگایا۔ وہ انہیں بتاتے، اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت کرو۔ اس طرح سینکڑوں سال گزر گئے۔ سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد تعداد میں بہت زیادہ ہو گئی۔ آپ کی اولاد بھی بہت زیادہ ہو گئی۔ ایک دوسرے کے ہاں شادیاں ہونے کی وجہ سے سیدنا آدم علیہ السلام کی نسل بڑھتی چلی گئی، زمین پر پھیلتی چلی گئی۔ وہ زمین میں کھیتی باڑی کرتے اور اس کو آباد کرتے چلے گئے، یہاں تک کہ سیدنا آدم علیہ السلام کی عمر 1000 سال ہو گئی۔ تب آپ نے محسوس کیا اب ان کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے۔ آپ نے اپنے بیٹوں، پوتوں اور ان کے بیٹوں کو جمع کیا، ان سب کو وصیت کی کہ وہ ایک اللہ کی عبادت کریں، اسی کی اطاعت کریں اور شیطان کی راہ سے دور رہیں۔ سیدنا ابی کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، جب سیدنا آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے فرمایا، بیٹو میرا جنت کے پھل کھانے کو جی چاہتا ہے۔ وہ تلاش کے لیے نکل کھڑے ہوئے۔ انہیں سامنے سے فرشتے آتے ہوئے ملے جن کے پاس سیدنا آدم علیہ السلام کا کفن اور خوشبو تھی، اور ان کے پاس کلہاڑے، کسیاں اور ٹوکریاں بھی تھیں۔ انہوں نے کہا، آدم کے بیٹو، تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ یا کہا کہ تم کیا چاہتے ہو اور کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، ہمارے والد صاحب بیمار ہیں اور جنت کے میووں کی خواہش رکھتے ہیں۔ فرشتوں نے کہا، واپس چلے جاؤ، تمہارے والد تو فوت ہونے والے ہیں۔ فرشتے جب سیدنا حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو حوا علیہ السلام نے انہیں دیکھ کر پہچان لیا۔ وہ سیدنا آدم علیہ السلام سے لپٹ گئیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے فرمایا، مجھ سے الگ ہو جاؤ، مجھے میرے رب کے فرشتوں کے ساتھ رہنے دو۔ فرشتوں نے سیدنا آدم علیہ السلام کی روح قبض کی، غسل دیا، کفن پہنایا، خوشبو لگائی، آپ کی قبر کھودی اور لحد تیار کیا۔ پھر انہوں نے سیدنا آدم علیہ السلام کی نماز جنازہ ادا کی، پھر انہیں قبر میں رکھ کر اوپر سے مٹی ڈال دی۔ پھر انہوں نے کہا، آدم کے بیٹو، تمہارے لیے یہی طریقہ ہے۔ یہ تھی زمین پر پہلا قدم رکھنے والے انسان سیدنا آدم علیہ السلام کی کہانی، جو دراصل شیطان کی انسانی دشمنی کی وضاحت ہے۔ سوچ انسان کی عقل کا معیار ہوتی ہے، اگر سوچ کا زاویہ درست ہو جائے تو کامیابی کی راہیں کھلتی جاتی ہیں۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر ہمارے چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور بیل آئیکن پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔